नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जिस मौजू पर बात कर रहे हैं वो नहायत हसास मगर अहम है, और वो है माशरती पाकीज़गी, हदूद शरीयत और इस्लाह। सूरह निसा की आयत नंबर 15 और 16 हमें बताती है कि इस्लाम सिर्फ़ इबादत नहीं सिखाता बल्कि माशरती अखलाक, हदूद और किरदार की हिफाजत भी करता है। इन आयात में अल्लाह तबारक व तआला ने औरतों और मर्दों के लिए एक वाज़ेह हिदायत दी। अगर वो ऐसा गुनाह करें जिससे मुआशरे में फहाशी फैले, उसका सदेबाब कैसे किया जाएगा। लेकिन साथ ही अल्लाह की रहमत का पहलू भी सामने आता है कि अगर कोई तौबा करे तो उसके लिए अल्लाह के दरवाज़े हमेशा खुले हुए होंगे, हमेशा के लिए खुले हुए हैं। तमाम तारीफ़ें उस रब करीम के लिए हैं जो अपनी किताब हिदायत में हमें हर मामले में रहनुमाई फरमाता है। आज हम सूरह निसा की उन 2 आयात पर बात करेंगे जिनमें मुआशरे की पाकीज़गी, औरतों और मर्दों की इस्लाह और शरई सज़ाओं का बयान है। यह आयात न सिर्फ़ अदल और एहतियात की मिसाल हैं बल्कि इस्लामी मुआशरे की हदूद और हिफाजत को वाज़े करती हैं। आइए शुरू करते हैं सबक। आज का सबक सूरह निसा की आयत नंबर 15 है और आयत नंबर 16। इन दोनों आयत का मफ़हूम, जिसमें इंसान जो है वो कोई भी किसी किस्म की अगर कोई बेहयाई करता है तो उसके लिए अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उसके क्या अहकामात हैं और किस तरह जो है उसको देखा जाएगा। आइए इसको समझते हैं कुरान से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लती यातीनल फ़ाहिशता मिन निसाइकुम। वल्लती और वो औरतें, यातीनल फ़ाहिशा जो आएँ बेहयाई को, यानी जो बेहयाई का, वो औरतें जो बेहयाई की मुर्तकिब हों, मिन निसाइकुम तुम्हारी औरतों में से, फस्तशहिदू अलैहिन्ना पस उन पर गवाह लाओ, अर्बअतम मिनकुम 4 तुम में से, यानी अपनों में से 4 गवाह लाओ। फ़इन शाहिदू फिर अगर गवाह ले आओ, फिर अगर वो गवाही दे दें, फ़ाइन पस अगर शाहिदू वो गवाही दे दें, वमसिकूहुन्ना पस उनको रोके रखो, फिल बयूती घरों में, हत्ता यहाँ तक कि यतवफ़ाहुन्नल मौतु यहाँ तक कि आ जाए उनकी मौत का वक्त, औ यजअलल्लाहु या कर दें अल्लाह ताला लहुन्ना उनके लिए सबीलन कोई रास्ता, या अल्लाह उनके लिए कोई रास्ता निकाल दे। इस आयत मुबारक में बयान है कि जो कोई तुम्हारी औरतों, यानी यहाँ पे ख़िताब मर्दों को है और उनसे कहा जा रहा है कि तुम्हारी बीवियों में से कोई भी जो बेहयाई का काम करे यानी कि ज़िना करे, तो उनके लिए क्या होगा, 4 गवाह तलब करने होंगे। वो गवाही दें तो फिर उनकी क्या उनके साथ मामला करना होगा। देखिए, इस्लाम जो है इब्तदाअन इस्लाम में ज़िना की सज़ा बयान नहीं की गई थी। ये बताया जा रहा है कि ज़िना बहुत बड़ा जुर्म है, ज़िना के करीब भी न जाना, यानी इन सारी चीज़ों के बारे में आ रहा है, लेकिन इसकी सज़ा का अभी हुक्म नहीं आया था। और यहाँ बता दिया गया कि अगर कोई औरत या मर्द ज़िना करे तो उनको सज़ा क्या मिलेगी, उसका बयान पहले तो नहीं बताया लेकिन बाद में उसका बयान आ गया। जैसा कि सूरह नूर में, जब सूरह नूर की आयत नाजिल हुई, उससे पहले कुरान ने सिर्फ़ इतना बताया था कि अगर कोई औरत इस गुनाह का इर्तिकाब करे तो उसके लिए फ़िलहाल सिर्फ़ इतना हुक्म है, सबूत के लिए 4 गवाह तलब करो, और अगर 4 लोग गवाही दे दें कि ये औरत ज़ानिया है तो फिर तुम उन औरतों को घरों में बंद कर दो। अब उनको कब तक बंद करना है, उस वक्त तक जब कि उनकी मौत ना आ जाए। आयत मुबारक में अल्फाज आए हैं हत्ता यतवफ़ाहुन्नल मौतु, जब तक कि उनकी मौत ना आ जाए, औ यजअलल्लाहु लहुन्ना सबीला, या अल्लाह की तरफ से कोई हुक्म ना आ जाए। अब उनका यानी हुक्म क्या आ जाए कि इनका क्या करना है। फिर जब सूरह नूर नाजिल हुई, उनकी ये आयत जिसमें ज़िना की सज़ा का हुक्म आ गया कि ज़िना करने वाला मर्द हो या औरत हो, दोनों को 100 कोड़े मारो। तो जब ये आयत मुबारक नाजिल हुई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने वो रास्ता बता दिया था, यानी कौन सा, औ यजअलल्लाहु लहुन्ना सबीला, कि या अल्लाह इनके लिए कोई रास्ता निकाल दे। तो ये वही रास्ता है, यानी सज़ा, ज़िना की सज़ा का हुक्म आ गया है सूरह नूर की आयत में।
کہ اگر کوئی مرد یا عورت زنا کرے تو انہیں 100 کوڑے کھلے عام یعنی کہ تمام لوگوں کے سامنے انہیں کوڑے مارے جائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ہے کہ اگر زنا کرنے والا شادی شدہ جوڑا ہے، یعنی کہ اگر وہ مرد ہے اس نے زنا کیا کسی سے، وہ شادی شدہ ہے، اگر عورت ہے اور وہ بھی شادی شدہ ہے تو ان کے بارے میں فرمایا ہے کہ ان کو سنگسار کیا جائے گا۔ یعنی اگر شادی شدہ مرد یا عورت زنا کا ارتکاب کرے تو ان کو رجم کیا جائے گا، ان کو سنگسار کیا جائے گا۔ دیکھیں یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو احکام اس کے بارے میں جو بتایا ہے کہ یہ ان دو آیات، یہ جو آیات ہے ابھی ہم نے پڑھی ہے اور ایک آیت انشاءاللہ ابھی پڑھتے ہیں، ان آیات میں ایسے مرد اور عورتوں کے بارے میں سزا تجویز کی گئی ہے جن سے فاحشہ یعنی کہ زنا کا صدور ہو جائے۔ اب یہ جو بھی ہم نے آیت پڑھی ہے اس میں تو یہ فرمایا جن عورتوں سے ایسی حرکت سرزد ہو جائے تو اس کے ثبوت کے لیے 4 گواہ مرد طلب کیے جائیں گے۔ یعنی جن حکام کے پاس، اگر قاضی کے پاس کوئی بھی یہ فیصلہ اپنا لے کر گیا ہے، یہ معاملہ پیش کیا ہے، تو وہاں پر پھر زنا کے گواہ بھی 4 گواہ بھی ساتھ میں پیش کرنے ہوں گے۔ اب زنا کی جو گواہی ہے یہ صرف مردوں کی گواہی ہی قابل قبول ہوگی، اس سلسلے میں عورت کی گواہی معتبر نہیں ہے۔ زنا کی گواہی میں شریعت نے 2 طرح سے سختی کی ہے، چونکہ یہ معاملہ بہت اہم ہے جس سے عزت اور عفت مجروح ہوتی ہے، خاندانوں کا مسئلہ سامنے آتا ہے، تو پہلے یہ شرط لگائی کہ مرد ہی گواہ ہوں، عورتوں کی گواہی کا اعتبار نہیں کیا گیا۔ دوسرا یہ 4 مردوں کا ہونا ضروری قرار دیا ہے۔ ظاہر ہے یہ شرط بہت سخت ہے جس کا وجود میں آنا شاذ و نادر ہی ہو سکتا ہے۔ یہ سختی اس لیے اختیار کی گئی کہ عورت کا شوہر یا اس کی والدہ یا بیوی بہن وہ اپنی ذاتی کسی بھی رنجش کی وجہ سے دوسروں پر خواہ مخواہ الزام نہ لگائیں، یا دوسرے بدخواہ لوگ دشمنی کی وجہ سے الزام اور تہمت لگانے کی جرات نہ کر سکیں، کیونکہ اگر 4 افراد سے کم لوگ زنا کی گواہی دیں گے تو ان کی گواہی معتبر نہیں ہوگی۔ اسی صورت میں مدعی اور گواہ سب جھوٹے قرار دیے جائیں گے اور ایک مسلمان پر الزام لگانے کی وجہ سے ان پر حد قذف جاری کی جائے گی۔ حد قذف یعنی کسی پر جھوٹا الزام، اگر کوئی مسلمان کسی مسلمان پر جھوٹا الزام لگائے گا تو اس پہ حد قذف جاری ہوگی۔ حد قذف کیا ہے کہ ان کو 80 کوڑے لگائے جائیں گے۔ واللذانی یاتیانہا، واللذانی اور جو مرد کرے تم میں سے وہی بدکاری، فعظوہما پس ان کو ایذا دو، ان کو تکلیف دو، فإن تابا پھر اگر وہ توبہ کر لے، وأصلحا اور اپنی اصلاح کر لے، فأعرضوا عنہما پس ان سے اعراض کرو، ان کا پیچھا چھوڑ دو، ان اللہ کان توابا رحیما بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا اور مہربان ہے۔ یعنی کہ اللذانی یاتینہا یہاں مصداق وہ لوگ ہیں جو غیر فطری طریقے پر قضائے شہوت کرتے ہیں، یعنی مرد۔ یہاں پہ یہ بتلا دیا گیا ہے کہ اگر مرد جو ہیں وہ بھی 2 مرد ہیں وہ بدکاری کریں تو ان کے لیے کیا ہوگا، ان دونوں کو سزا دی جائے گی۔ اب اگر وہ دونوں سزا کے بعد یہ جو آگے آیت مبارکہ میں فَإِن تَابَ وَأَصْلَحَ اگر وہ توبہ کر لے اور اپنی اصلاح کر لے، یہ سزا سے پہلے کی بات نہیں ہے بلکہ ان کو سزا دی جائے گی، اور سزا پا لینے کے بعد اگر وہ توبہ کرتے ہیں، اپنی اصلاح کرتے ہیں، فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا تو انہیں پھر ان سے اعراض کرو، ان کا پیچھا چھوڑ دو۔ پیچھا چھوڑنے سے اس آیت کے اس جملے سے کیا مراد ہے کہ اگر ایک انسان غلط کام سے توبہ کر لیتا ہے اور وہ اپنی اصلاح کر لیتا ہے تو ان کو بار بار وہ بات یاد دلا کر ان کو تانے نہ دیے جائے اور ان کو شرمندہ نہ کیا جائے۔ ان اللہ کان توابا رحیما بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ جب اللہ کی ذات رحم کرنے والی ہے، وہ توبہ قبول کرتی ہے، وہ معاف کرنے والی ہے، تو لوگوں کو چاہیے اگر کسی سے غلطی کوتاہی ہو اور وہ توبہ کر لے، اپنی اصلاح کر لے، تو ان کو بات بات پہ تانے نہ دیے جائیں بلکہ ان کو چھوڑ دیا جائے۔